वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। हाउ आर यू व्यूअर्स। आई होप उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरी एक दोस्त ने मुझसे सवाल किया कि सहरी की अगर आदत, मेरी दोस्त को, मेरी बहन को सहरी की आदत नहीं है, बल्कि वो रात को खाने से पहले खाना खाकर सो जाती है और इस वक्त नियत करती है, तो ये बताएं कि सहरी का शरई हुक्म क्या है, वो खा सकती है या नहीं। बग़ैर सहरी के रोज़ा रखना जायज़ है, मगर मुस्तहब ये है कि सहरी खाना खाकर रोज़ा रखे। इस सूरत में आपकी दोस्त जो है, जो आपकी बहन है, उसका रोज़ा तो हो जाएगा, लेकिन वो सहरी खाने की फजीलत से महरूम रहेगी, क्योंकि हदीस मुबारक में है, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि हुज़ूर ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी खाओ, क्योंकि सहरी खाने में बरकत है, इसे ना छोड़ना, अगरचा एक घूंट पानी ही पी ले, इसलिए कि सहरी खाने वालों पर अल्लाह और इसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं। सुभान अल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अंदर आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा कुरान पढ़ता है, कुरान की तिलावत करता है और रोज़ा रखता है, तो अल्लाह ताला के हुज़ूर रोज़ा और कुरान दोनों उस इंसान के लिए लड़ेंगे, झगड़ा करेंगे, यहाँ तक कि उसको बख्श दिया जाएगा। मगर कुछ लोगों ने सवाल किया, सहाबा इकराम ने पूछा कि या रसूलल्लाह, किस तरह कुरान और रोज़ा जो है हमारे लिए लड़ेंगे? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया रोज़ा अल्लाह की बारगाह में कहेगा कि इस बंदे को दिन के वक़्त तेरी रज़ा के लिए मैंने खाने पीने से रोक के रखा और इसने तेरा हुक्म माना, तेरे हुक्म की तमील की और तेरी रज़ा के लिए खाना पीना छोड़ा। कुरान कहेगा या रब्बुल आलमीन, कुरान कहेगा कि या रब्बुल आलमीन, इस बंदे को मैंने रात को तरावी में खड़े होकर सुना, तेरे हुक्म की तमील की, तेरी रज़ा के लिए सजूद किया, क़याम किया, रकू किया। इस बंदे ने कुरान की तिलावत को सुना। ऐ मेरे अल्लाह, अब जब तक ये बख्श नहीं दिया जाएगा, तब तक मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा, यहाँ तक कि अल्लाह ताला उस बंदे के साथ रहम वाला मामला फरमाएगा और रोज़े और कुरान की बरकत से उस बंदे को बख्श दिया जाएगा। एक और हदीस मुबारक के अंदर आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा ख़ुद कुरान की तिलावत करता है, चाहे नाज़रा कुरान पढ़ा हुआ है, ऊपर से देख के कुरान को पढ़ता है, कुरान को हर रोज़ उसकी तिलावत करता है, उसको देखता है, उसकी सआदत हासिल करता है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब वो बंदा मर जाता है तो कुरान उसके सिरहाने खड़ा हो जाता है, क्योंकि मौत बरहक है, हर किसी को आनी है, मौत का मज़ा हर किसी ने चखना है। अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर वाज़े फरमा दिया हुआ है। तो अल्लाह कुरान कहेगा, कुरान जो है, जो वो दुनिया में रहकर उसकी तिलावत करता था, उसको देखता था, उसकी सआदत हासिल करता था, तो आज वही कुरान एक नूरानी सूरत में उसके सरहाने दाईं साइड पे खड़ा हो जाएगा। बंदा सोचेगा कि ये कौन है इतना खूबसूरत जो मेरे सरहाने खड़ा है, मेरी दाईं साइड पे खड़ा है। यहाँ तक कि इंसान को नहलाया जाएगा, कफन पहनाया जाएगा, उसकी कब्र में ले जाने की तैयारी की जाएगी, कुरान उसके साथ साथ चलता रहेगा, यहाँ तक कि इंसान को जनाजा पढ़ाने के बाद कब्र में उतार दिया जाएगा। फिर इंसान के जब कब्र में उतारा जाएगा तो कुरान नूरानी शक्ल में इंसान के साथ कब्र में उतर जाएगा। इंसान सोचेगा कि देखो सब मुझे छोड़ के चले गए, चीखेगा, पुकारेगा, लेकिन ये नूरानी शक्ल वाला इतना खूबसूरत कौन जो मेरे साथ है। यहाँ तक कि फरिश्ते आएंगे, इंसान से सवाल करेंगे, मुनकर और नकीर आएंगे, पूछेंगे तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, तेरा नबी कौन है। फिर कुरान जब इसको कब्र अज़ाब, यहाँ तक कि कुरान जो है जब तक उसके साथ रहेगा, और अगर इंसान को अज़ाब दिया जाएगा तो कुरान कभी दाईं तरफ, कभी बाईं तरफ, कभी उससे उल्ट सरहाने की तरफ और कभी उसकी टांगों की तरफ खड़ा हो जाएगा और अल्लाह से दुआ करेगा, या रब्बुल आलमीन, दुनिया में रहते हुए ये बंदा तेरा जिक्र करता था, तेरे लिए वज़ू करता था, तेरे लिए मशक्क़त उठाता था, आज मैं इसको तन्हा नहीं छोड़ूंगा, या रब्बुल आलमीन इस इंसान को बख्श दे। यहाँ तक कि उस इंसान को बख्श दिया जाएगा और कुरान की बरकत से उसके लिए जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाएंगे, जन्नत की खिड़की खोल दी जाएगी, जहाँ से उसको खुशबूदार खाने के और बहुत खूबसूरत सी हवा आएगी।
احادیث مبارکہ میں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کی بات ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے ہم کلام ہونے کے لیے کوہ طور پہ جاتے تھے اور وہاں جا کر اللہ تعالیٰ سے باتیں کیا کرتے تھے۔ ایک دن موسیٰ علیہ السلام ایک قبر کے پاس سے گزرے، وہاں سے استغفر اللہ چیخ و پکار کی آواز آ رہی تھی، رونے کی۔ موسیٰ علیہ السلام کیونکہ مردوں کی آواز سن سکتے تھے، موسیٰ علیہ السلام رکے اور استغفر اللہ پڑھتے ہوئے اللہ کی پناہ مانگتے ہوئے آگے بڑھ گئے، اللہ تعالیٰ کے پاس گئے، جا کے ہم کلام ہوئے، اللہ تعالیٰ سے بات کی، واپس آئے، دیکھا کہ اس قبر میں روشنی ہی روشنی ہے، خوشبوؤں کے حلے آ رہے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام بڑے حیران ہوئے، پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی، یا رب العالمین کیا ماجرا ہے؟ جب میں یہاں سے گیا تو یہاں اتنی زیادہ چیخ و پکار کی آواز آ رہی تھی، مردے کو عذاب دیا جا رہا تھا، اب جب میں واپس پلٹ کر آیا ہوں تو اسی قبر سے خوشبو آ رہی ہے، اسی قبر میں سکون ہے، اطمینان ہے۔ تو اللہ رب العزت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے کہا کہ موسیٰ تو نہیں جانتا کہ میرا علم کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ کیا ماجرا ہے؟ تو اللہ نے فرمایا کہ اس کا جب یہ بندہ دنیا سے جانے والا تھا، اس کی موت کا وقت قریب آیا، اس کی بیوی حاملہ تھی، اس بندے نے اپنی بیوی سے کہا کہ جب یہ بچہ دنیا میں آئے تو اس کو سب سے پہلے قرآن کی تعلیم دینا۔ اب وہ بچہ 4 سال کا 5 سال کا ہو گیا ہے، اس کی ماں اس کو مولوی کے پاس لے کر، استاد کے پاس، حافظ کے پاس لے کر گئی ہے اور اس حافظ نے اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھایا ہے۔ جب اس بچے کی زبان سے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ اللہ تو بڑا مہربان، بڑا رحمان ہے، بڑا رحیم ہے، جب یہ جملے آئے ہیں تو اس بندے کو کیسے نہ بخشوں جس کی بچے کی زبان سے رحمان الرحیم کا لفظ نکلا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے کہ یا رب العالمین اس قرآن کا ایک لفظ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے اگر انسان کی بخشش ہو جاتی ہے تو آپ ذرا خود سوچیں کہ قرآن پڑھنے سے، قرآن کی ایک تلاوت کرنے سے کتنا ثواب ہے، اور قرآن جو انسان کے لیے لڑے گا، شفاعت کروائے گا۔ آج کل کے دور میں ایسا ہے کہ لوگ روزہ رکھتے ہیں، سو جاتے ہیں، قرآن کی تلاوت نہیں کرتے، ہمیں ٹائم نہیں ملا۔ دیکھیں ایک ماں جو ہے وہ بیٹھے قرآن کی تلاوت کرے، اپنی بیٹی کو بولے بیٹی آؤ تم بھی قرآن کی تلاوت کرو، بیٹے کو بولے بیٹے آؤ آپ بھی قرآن کی تلاوت کرو۔ قرآن روشنی ہے، قرآن ایمان ہے، قرآن ہمیں سیدھا راستہ دکھاتا ہے، قرآن نبی کا اخلاق ہے، اس کو محبت سے، عقیدت سے پڑھو۔ آج آپ قرآن کی آج تلاوت کرو گے تو کل قرآن ہمارے لیے بخشش کا وسیلہ بن جائے گا۔ ایسی ہی تعلیم و تربیت اپنی بیٹیوں کی اور بیٹوں کی کریں تاکہ آپ کو اس دنیا سے جانے کے بعد بھی آپ کو قرآن کا تحفہ پیش کرتے رہیں۔ آج کے دور میں یہ عام رواج بن چکا ہے کہ دنیا کی تعلیم کی طرف توجہ دی جاتی ہے جبکہ آخرت کی تعلیم کی ہمیں فکر ہی نہیں۔ اپنے بچوں اور بچیوں کو آخرت کی تعلیم زیادہ سے زیادہ دلواؤ، بچیوں کو جامعہ کی تعلیم ضرور دلواؤ، اپنے اللہ کے قریب کرو، اللہ کے محبوب کے قریب کرو، ان کی محبت سینوں میں دلواؤ۔ کل جب آپ اس دنیا سے چلے جائیں گے تو یہی بچیاں اور بچے آپ کے لیے بخشش کا وسیلہ بن جائیں گے، بخشش کا ذریعہ بن جائیں گے، آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں گے۔ کیونکہ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس حدیث کے اندر ہے کہ حضرت ابو حسن موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 7 دن کے بھوکے، 7 دن کی بھوک کاٹنے کے بعد موسیٰ اشعری کو کہتے ہیں کہ میں نے تیرے گھر میں کھانا کھانا ہے، تو وہ بندہ کہتا ہے کہ جو 2 جہاں کا والی ہے وہ میرا مہمان ہے، کھلا گیا، بھاگا گھر گیا، بکری ذبح کی، بیگم کو کہا کھانا پکاؤ، جلدی سے تیار کرو، انگور اور کھجوریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ آپ کھائیں، اتنے میں کھانا تیار ہو جاتا ہے۔ حضرت عمر فاروق کہتے ہیں کہ کھانا پک کر آیا، بڑے مزے کا بنا ہوا تھا، بڑی اچھی خوشبو آ رہی تھی، میں نے پیٹ بھر کر میں نے کافی زیادہ کھایا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے اور آپ کے غمخوار آقا نے تھوڑی سی روٹی لی، چھوٹی سی چپاتی لی، تھوڑا سا سالن لیا اور کھانے میں مشغول ہو گئے۔ جب کھایا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اب حضرت عمر فاروق نے کہا یا رسول اللہ آنکھوں میں آنسو کیوں آئے، کیوں رو رہے ہیں آپ نے فرمایا کہ عمر فاروق 7 دن کے فاقوں کے بعد آج میں نے کھانا کھایا ہے اور دیکھو کہ اس کا بھی مجھے حساب دینا پڑے گا۔ حضرت عمر فاروق کے ہاتھ میں کوئی چیز تھی، انہوں نے زور سے زمین پہ ماری اور کہا کہ یا رسول اللہ 7 دن کے فاقوں کے بعد بھی
हमें हिसाब देना पड़ेगा। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया वो मालिक है ना, हिसाब ले सकता है, जब वो देता है तो हिसाब भी ज़रूर लेता है। तो आजकल के नौजवान पेट भर भर के खाते हैं। मेरे नबी ने फरमाया कि सहरी हज़रत उमर फ़ारूक ने कहा कि आज के बाद हम फाकों में रहा करेंगे, हम बहुत कम खाया करेंगे। अगर इतने दिनों के बाद खाने के बाद भी हिसाब देना है तो फिर हम कम खाएंगे। देखें, आज हमारे घरों में दस्तरखानों के ऊपर हज़ार हज़ार खाने होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, कभी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं किया, कभी अच्छे से अल्लाह का शुक्र अदा नहीं किया। कम खाएं, अल्लाह का शुक्र अदा करें। अल्लाह कहता है कि शुक्र करना, अल्लाह कहता है कि मुझे शुक्र करने की आदत बहुत पसंद है। कुरान के अंदर अल्लाह कहता है जो शुक्र करता है मैं उसको और ज़्यादा अता कर देता हूँ। जब वो और शुक्र करता है तो मैं उसको और ज़्यादा देता हूँ। और एक हदीस मुबारक के अंदर आता है, मेरे नबी ने फरमाया रोज़ा रख कर गीबत ना करो। और गीबत जो है वो रोज़ा इससे फासद हो जाता है और गीबत बहुत सख्त कबीरा गुनाह है। कुरान मजीद में पारा नंबर 26 आयत नंबर 12 सूरह हुजरात में गीबत करने की निस्बत फरमाया कि एक दूसरे की गीबत ना किया करो। कि तुम में कोई ये पसंद करेगा, क्या तुम में से कोई बंदा ये पसंद करेगा कि मैं अपने मरे भाई का गोश्त खाऊं? तो तुम्हें ये गवारा ना हो। और अल्लाह ताला से डरो, बेशक अल्लाह ताला बहुत कबूल करने वाला मेहरबान है। एक और हदीस में आता है कि गीबत ज़िना से भी बदतर है। अस्तगफिरुल्लाह, ज़िना से भी बदतर है। गीबत की वजह से रोज़े की नूरानियत जाती रहती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला कुरान को पढ़कर उसकी तिलावत करने की सआदत नसीब करे। हम सबको उसको सुनकर अमल करने की तौफीक दे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, एक अच्छा सा कमेंट कीजिएगा। और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इस तरह की इस्लामी वीडियो आप तक पहुँच